बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी। माह रमज़ान शुरू हो गया। माह रमज़ान के पहले अशरे में रिस्क के लिए कौन सा ऐसा वजीफ़ा है जो पढ़ने से आपके रिस्क में इजाफ़ा होगा। माह रमज़ान के आपको पता 3 अशरे होते हैं। पहले अशरे की हम वीडियो करेंगे, उसके बाद दूसरे अशरे की भी और तीसरे अशरे की भी। पहले अशरे में 10 दिन तक कौन सा ऐसा वजीफ़ा है जो आपके रिस्क में इजाफ़ा करेगा, आपके लिए बरकतें लाएगा। वैसे तो माह रमज़ान बरकतों का महीना है, रहमतों का महीना है, और तमाम मुसलमान जो सा है इसमें रहमतें भी पाते हैं और बरकतें भी पाते हैं। आज डॉक्टर साहब से पहले अशरे की बात करेंगे जी। पहले अशरे में कौन सी ऐसी कुरानी आयत है या वजीफ़ा है जिससे हम रिस्क में इजाफ़ा कर सकते हैं और बाकी मुश्किलात भी आसान हो सकती हैं। डॉक्टर साहब से ही बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, माह रमज़ान शुरू हो गया माशाल्लाह से। अब पहले अशरे की रिस्क में इजाफ़े की वजीफ़ा वो अपने नाजरीन को बता दें, हमारे और अपने दोनों के नाजरीन को, जो लोग हमें ख़ास तौर पे देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो ये करें कि ये चांस बड़ा अच्छा आ रहा है, अपनी नमाज़ों को सीधा कर लें। ठीक है, रेगुलर कर लें। कुरान करीम को डेली जो है उसकी तिलावत करें, जो मैक्सिमम कर सकते हैं वो करें। और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद वैसे अगर आप दरूद शरीफ इस्तग़फ़ार करें, वो भी ये नहीं, इसमें तो आप कुछ भी कर लें ना रमज़ान मुबारक में, तो वो खैर व बरकत ही लेके आता है। माशाअल्लाह, ठीक है। और दूसरा, अगर आप हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 मरतबा सूरह कुरैश भी पढ़ने की रूटीन रखें, ठीक है, तो भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं उनमें खैर व बरकत आती है माशाअल्लाह। एक ख़ास जो है ना कुशाइश रिज़्क़ के लिए वो तरीका जो मसनून है, कुरान करीम से, अल्लाह ताला के पाक नामों से रिलेट करता है। ये आपने रमज़ान के पहले 10 दिन कर लें, पहले 7 दिन कर लें। अच्छा सॉरी ये सूरह मुज़म्मिल से रिलेट करता है। ठीक है। सूरह मुज़म्मिल जो है वैसे भी बहुत सारे जिसके जुमला फ़वाइद हैं, कशाइश रिज़्क़ के लिए भी इसको तिलावत किया जाता है। क्या बात। यहाँ पे एक ख़ास जो तरीका है वो मैं अर्ज़ कर देता हूँ। आपने करना ये है, आप इसको 7 दिन के लिए इसकी नीयत कर लें, 7 दिन करें। 9 दिन की नीयत करनी है, 9 दिन करें, ये आप कर सकते हैं। ठीक है, तरीका इसका मैं बता देता हूँ आपको। इशा की नमाज़ आपने पढ़ ली, ठीक है, तो आपने करना ये है कि 5 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ, ये जो अमल मैं बताने लगा हूँ ना, ठीक है, ये आपने इशा की नमाज़ पढ़ के बेशक वहीं बैठे रहें। कई लोग जो हैं तरावी पढ़ते हैं ना मस्जिद में, वो घर तशरीफ़ ले आएँ। ठीक है, घर आ जाएं तरावी पढ़ने के बाद। और जो ख़वातीन हैं हमारी, वो तो घरों पे होती हैं। ठीक है, तो ये है कि जो ख़वातीन हैं वो इशा की नमाज के बाद इसको कर लें। ठीक है, और जो मर्द हज़रात हमारे भाई देख रहे हैं, बच्चे देख रहे हैं, वो अपने घरों में आके, ठीक है, करना ये है। सर, एक छोटा सा सवाल है, अगर ये खुद पढ़ना है या कोई वालदा, बहन, भाई या जोजा, कोई भी आपके लिए रिस्क में इजाफे के लिए पढ़ सकता है? देखिए, मियाँ बीवी दोनों पढ़ सकते हैं। अच्छा, ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर है वो उनका घर है। ठीक है। अगर मिसाल के तौर पे कोई बच्चा या बच्ची नहीं पढ़ सकता, उनकी वालिदा या वालिद अगर पढ़ना चाहें उनके लिए, ठीक है, किसी शरई मजबूरी की वजह से, यानी बीमार हैं, तकलीफ है, वरना आइडियल जो सिचुएशन है वो खुद ही करना चाहिए। ठीक है। अच्छा, पर माँ बाप भी मांग सकते हैं, मगर ये है कि बेहतर ये कि खुद करें। ठीक। अच्छा, अब जनाब करना ये है कि इशा की नमाज के बाद आपने तरावियों से घर आ जाएं या जो घर में मौजूद हैं, आपने करना है 5 दफ़ा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना। ठीक है, और 5 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लिया तो 1 मरतबा सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करें। ठीक है, उसके बाद 1111 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पाक नाम है या मुग़नी। ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम है मुग़नी। ठीक है, हमने अल्लाह को पुकारना है या मुग़नी। ठीक है, 1111 मरतबा। अच्छा अच्छा,
اس میں اول آخر درود شریف نہیں ہے. درود شریف آپ نے صرف شروع میں اور اینڈ پہ 5 دفعہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. درمیان میں یہ اس طرح سے ایک دفعہ سورہ مزمل. ٹھیک ہے. 1111 مرتبہ یا مغنی. ٹھیک ہے. پھر دوسری دفعہ سورہ مزمل. ٹھیک ہے. پھر 1111 مرتبہ یا مغنی. ٹھیک ہے. اس کے بعد تیسری مرتبہ پھر سورہ مزمل. ٹھیک ہے. پھر تیسری مرتبہ 1111 مرتبہ یا مغنی. چوتھی مرتبہ ٹھیک ہے. سورہ مزمل. پھر 1111 مرتبہ ٹھیک ہے. یا مغنی. پھر 5ویں مرتبہ سورہ مزمل اور پھر 1111 مرتبہ یا مغنی. اچھا یہ کر کے اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کے سجدے میں جا کے جس طریقے سے بھی ہے اس سے دعا کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اپنے رزق کی کشائش کے لیے. ٹھیک ہے. یہ ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ جو مقروض ہیں. اچھا. جن پہ بہت ساری ذمہ داریاں ہیں مالی طور پہ ادا کرنے والی, وہ مجبور ہیں. سفید پوش لوگ ہیں. ٹھیک ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے بچیوں کی شادیاں ڈیو ہیں مگر کوئی اضافی رزق کا معاملہ نہیں بنتا. تو بہترین در جہاں سے ہمیں عطا ہو سکتا ہے وہ اللہ رب العزت کا در ہے. وہی وسیلے بنا کے ہمیں مختلف طریقوں سے دیتا ہے. اصل مالک ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. بالکل صحیح ہے. ہم کہیں سے بھی ہمیں کچھ ملتا ہے نا, وہ ملتا اللہ کی طرف سے ہی ہے. بالکل. ٹھیک ہے. بے شک. تو بہتر ہے کہ ڈائریکٹ اس کے ساتھ ہوں, اس کے ساتھ اپنا کانٹیکٹ اسٹیبلش کریں. ٹھیک ہے. دعا کر کے پھر 5 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اچھا پہلے دعا کر لیں پھر اس کے بعد پھر آخر والا 5 مرتبہ والا درود شریف پڑھ لیں. ٹھیک ہے. اچھا سر کچھ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جی اس کی اجازت ہے, کئی کامنٹس ایسے آتے ہیں تو وہ اس حوالے سے بھی بتا دیں. دیکھیں اگر تو کر رہے ہیں نا آپ چلہ کشی, ہاں جی, تو پھر اس میں جو ہے وہ اجازت والا معاملہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے 7 دن یا 9 دن کا کام کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. اور عشاء کی نماز کے بعد اور پہلا عشرہ جو ہے نا, پہلا عشرہ کوشش آپ یہ کریں کہ جو پہلے 10 دن ہے اس میں کریں تو ٹھیک ہے. زیادہ اچھا جو ہے اس کا رسپانس رزلٹ ڈیورنگ رمضان آپ کو آنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا سر اس سے رزق کے معاملات اور دوسرے اور بھی کوئی معاملات جڑے ہیں؟ دیکھیں اب رزق کی ڈیفینیشن جو ہے اگر ہم دیکھتے ہیں آن اے وائڈر اسکیل, تو رزق جو ہے اس میں سب سے پہلے جو ہے آپ کا ایمان سلامت رہے, یہ بھی رزق. بالکل. اچھی اولاد اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے, یہ بھی رزق. ٹھیک ہے. اچھے لائف پارٹنرز ہوں, یہ بھی رزق. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کو اچھے دوست احباب ملتے ہیں, یہ بھی رزق. ٹھیک ہے. پھر آتا ہے روپیہ پیسہ. ٹھیک ہے. بالکل. تو اچھی صحت ہے, یہ ہے, یہ رزق اس طریقے سے دیکھیں. یہ سارے معاملات جو ہیں جو بھی آپ کی جائز حاجات ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے آپ اللہ تعالیٰ سے رزق مانگیں. کئی لوگ صحت کا رزق مانگیں گے. بالکل. کہ اللہ تعالیٰ میری صحت کو ٹھیک کر دے. ٹھیک ہے. یا اللہ میرے بچے یا بچی کے لیے معاملات اچھے کر دے. بالکل. یا اللہ مجھے کھلا رزق روپیہ پیسہ دے. ٹھیک ہے. حلال طریقے سے کہ میں تیری مخلوق کے کام آ سکوں, اپنے گھر والوں کے کام آ سکوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. مطلب یہ اس طرح سے آپ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑائیں, روئیں, جس طرح سے بھی دعا کریں. جتنی عاجزی ہوگی اتنی جلدی قبولیت ہوگی. اللہ تعالیٰ ویسے بھی کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو. ہاں بالکل. تو یہ جو چیز ہے. اور پھر سورہ قریش کا میں نے کہا ہے. ٹھیک ہے. اس کا ایک اور بھی میں بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ مثال کے طور پہ روزانہ یہی پہلا عشرہ جو ہے 70 مرتبہ بھی اگر پڑھتے ہیں نا سورہ قریش, ٹھیک ہے, ایک وقت مقرر کر لیں کوئی, تو بھی چیزیں آپ کی جو ہیں وہ رزق کے حساب سے. کئی لوگ ہوتا ہے نا کہ یہ ذرا ان کو لگے گا کہ طویل ہے, دوسری آپشن دے دیتا ہوں پہلے عشرے کی. ٹھیک ہے. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ 70 مرتبہ جو ہے 7 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھیں. ٹھیک ہے. 70 مرتبہ سورہ قریش جو ہے وہ پڑھتے ہیں. اور یہ اس کا ٹائم عشاء کے بعد, عشاء کے بعد, تراویح نماز تراویح کے بعد جو گھر آ جائیں. ٹھیک ہے, اس کو کریں. کیا بات, بہت شکریہ سر. آپ کا بھی بہت ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. رزق کے اضافے کی ایک اگر آپ کو تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے تو دوسرا وظیفہ بھی بتایا. تمام آپ کی جائز مراد پوری ہوگی, رزق میں اضافہ ملے گا. اور اپنے لیے بھی دعا کریں, ہمارے لیے بھی دعا کریں. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.